अस्सलाम वालेकुम अजीज हम वतनों। हम पाकिस्तानी कौम कभी हम अपनी तारीख की तरफ अगर जाएं तो हमने कभी गौर नहीं किया कि हमारा तल्लुक उस कौम से है जो 100 साल से ज़ायद अरसा अंग्रेज की गुलाम रही। उसके बाद 1947 में पाकिस्तान आज़ाद हो गया और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह रहमतुल्लाह अलैह पहले गवर्नर जनरल पाकिस्तान बने। लेकिन इसके साथ साथ वो सन रसीदा बुजुर्ग जो नकाइस दूर नहीं कर सका, क्योंकि उसकी उम्र ने उसको मोहलत नहीं दी और ना ही हमारे अंदर छुपे गद्दारों ने उसे मोहलत दी कि वो काम कर सके जो पाकिस्तान को वाकई एक आज़ाद और फलाही मुमलकत बना सके। इसके लिए हकायक की तरफ मुड़ते हैं। पाकिस्तान जब मार्ज़ वजूद में आया तो सब जानते हैं कि बहुत सारे ऐसे लोग थे जो अंग्रेज के चमचे थे, खुशामदी थे, अंग्रेज के गुलाम थे, अंग्रेज के नमकख्वार थे, जिनकी औलादें उस वक़्त बरतानिया में तालीम हासिल कर रही थी, बैरून मुल्क तालीम हासिल कर रही थी और वही लोग वापस आकर सिविल सर्विसेज ज्वाइन कर रहे थे। जब इंडिया और पाकिस्तान बने, जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ, तब यही अंग्रेज की कायम करदा सिविल सर्विसेज के लोग और अंग्रेज के यही नमकख्वार, खुशामदी और चमचे पाकिस्तान में बालादस्त तबके में शामिल हो गए। यही वो बालादस्त तबका है जिसे आज हम इशराफिया के नाम से जानते हैं। इसी बालादस्त तबके ने सबसे पहली कारस्तानी क्या की, इन्होंने कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह की वफात के लिए राह हमवार की कि गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान 2 घंटे तक कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह के लिए एम्बुलेंस नहीं आ सकी। मादर मिलत का आप बयान पढ़ लें। मादर मिलत को कायद आज़म की वफात के बाद जो है वो उनके ऊपर पाबंदी लगा देगी कि वो चुप रहेंगी, खामोश रहेंगी, उन्हें किसी सूरत भी बोलने की इजाज़त नहीं देगी और सारी उम्र उन्होंने गुमनामी में गुजार दी। जब वो मंजर आम पे आई तो उसके साथ वो सलूक किया कि माज़अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह बात कहते हुए डर लगता है कि मादर मिलत के हवाले से इन लोगों ने उनके साथ वो सलूक किया, इन गद्दारों ने जो इस मुल्क को हमेशा से गुलाम रखना चाहते थे कि कुतिया के गले में मिस जना लिख कर इन लोगों ने आवेजा किया और उनकी तौहीन की शदीद तौर पर उनके साथ तशद्दुद किया गया। जब वो फौत हुई तो उनके जिस्म के ऊपर तशद्दुद के निशानात थे। उनकी वफात में किन लोगों का हाथ था, उनके कत्ल में किन लोगों का हाथ था, साहबजादा लियाकत अली खान के कत्ल में किन लोगों का हाथ था। ये वही बालादस्त तबका था जो अंग्रेज के शीरख्वार, नमकख्वार, हरामखोर लोग थे जो पाकिस्तान बनते साथ ही बालादस्ती में आ गए और इन लोगों ने इस मुल्क का कंट्रोल संभाल लिया और इस मुल्क को दोबारा उसी गुलामी की नहश पे आ गए और अवाम को असल आज़ादी से रूशनास होने ही नहीं दिया। मैं एक महफिल में बैठा था, वहां पे एक सर्टिफाइड गद्दारों की नस्ल का आदमी बैठा हुआ था जो अपने आप को नवाब कहता था, लेकिन नवाबी का ये आलम था कि उसके बड़ों ने, सब जानते हैं, उसके इलाके के लोग जानते हैं कि उसके बड़ों ने अंग्रेजों की जो है खुशामद करके, अंग्रेजों की चमचागिरी करके, घोड़े फेर फेर के उन्होंने जायदादें ली और आज इस मुल्क में वो करोड़ों की अरबों की जायदाद के मालिक हैं। तो उस शख्स का नाम पंजाब की मोअज़्ज़िज़ीन के लोगों में एक अंजुमन बनी हुई है, कोई पता नहीं खुफिया है या पता नहीं एलानिया है, पंजाब के मोअज़्ज़िज़ीन की अंजुमन में उस शख्स का नाम डाला गया, जी ये लोग मोअज़्ज़िज़ीन पंजाब हैं जनाब, और पता नहीं क्या क्या इज्जत के साथ इनके अलकाब हैं और इन लोगों को याद जनाब ये ममरात हासिल हैं, इनको लोगों के साथ ये मामला चल रहे हैं। तो मैं हैरान परेशान रह गया कि मोअज़्ज़िज़ीन में गद्दारों के औलादें, गद्दारों के लोग शामिल हैं और इस मुल्क का निज़ाम व इंतज़ाम चलाने वालों में भी गद्दारों की नस्लें शामिल हैं, उनका खून शामिल है। इसलिए अंग्रेज की फौरी गुलामी के बाद हम एक और गुलामी में धकेल दिए गए, यानी अंग्रेज की 100 साल से ज़ायद गुलामी के बाद अब 75 साल से हम इसी बालादस्त तबके के गुलाम आ गए हैं। आज़ादी क्या होती है? कभी इंग्लैंड के लोगों से पूछिए, कभी अमेरिका के लोगों से पूछिए, कभी फ्रांस के लोगों से पूछिए, कभी जर्मनी, कभी इटली के लोगों से पूछिए, कभी ऑस्ट्रेलिया के लोगों से पूछिए, इन लोगों की आवाम से पूछिए आज़ादी क्या होती है, उनके अंदाजे जिंदगी को देखिए, फिर आपको पता चलेगा कि आज़ादी होती क्या है, शहरी हकूक होते क्या है, बुनियादी इंसानी हकूक होते क्या है। हमें तो गुलामों की तरह
اس دنیا میں اس ملک میں رکھا گیا، اور ہمیں شروع دن سے ہی اس بات کا احساس نہیں ہونے دیا کہ اصل آزادی کیا ہوتی ہے۔ اصل آزادی یہ ہوتی ہے کہ عوام کو مکمل انصاف کی سہولت ہو، عوام کو مکمل تحفظ ہو، تمام انسانی بنیادی حقوق عوام کو فراہم کیے جائیں، ہر شخص کو فراہم کیے جائیں۔ لیکن بد نصیبی سے یہ تمام حقوق اور تمام وسائل غصب کر لیے اس طبقہ اور بالادست طبقہ نے، جس کو آج ہم اشرافیہ کے نام سے یاد کرتے ہیں۔ یہ ہمارے بہت سارے قیمتی لوگوں کا قاتل طبقہ ہے، کیونکہ انہی لوگوں میں سے ایسے لوگ موجود ہیں جو اس ملک کی کلیدی عہدوں پر فائز ہیں، اور وہ ہر بولنے والی زبان کاٹ دیتے ہیں، ہر اٹھنے والا سر قلم کر دیتے ہیں۔ یہ حال ہے ہمارے اس ملک میں آزادی کا۔ ہم لوگوں کو صرف اور صرف غلام بنا کے رکھا گیا۔ پاکستان بننے کے فوراً بعد سول سروسز کے امتحانات میں انگریزی ایک لازم مضمون کے طور پر شامل کی گئی، اور جن لوگوں کے بچے انگلش میڈیم سکولوں میں پڑھتے تھے، بڑے بڑے سکولوں میں پڑھتے تھے، جو انگریزی روانی سے بولتے تھے، لکھ سکتے تھے، وہ لوگ سول سروسز میں ابتدائی آگے آنا شروع ہو گئے۔ یہ وہی لوگ تھے جن کو فرفر انگلش آتی تھی، یا فرفر جو انگریزی لکھنا بولنا جانتے تھے، یہ وہی لوگ تھے، انہی غداروں کی نسلیں تھیں جو انگریزوں کے ورثے سنبھال کے اس ملک میں لے آئے، اور انگریز کی حکمرانی، انگریز کی گدی پر وہ لوگ بیٹھ گئے۔ انگریز سے بدتر حکمرانی ان لوگوں نے کی، کیونکہ انگریز تو کچھ حقوق دے بھی دیتا تھا، مگر یہ لوگ کی لینا پہن دے چڈاں تو دانے بھی چکلے کھڈاں تو۔ یہ پنجابی کی بڑی مشہور مثال ہے، بڑی مرچیں لگیں گی لوگوں کو یہ سننے کے لیے، لیکن ہم لوگوں میں یہی وہ چور طبقہ تھا، بالادست طبقہ تھا، جنہوں آتے ساتھ ہی ملک کے تمام کنٹرول کو سنبھال لیا، تمام وسائل کے اوپر قبضہ کر لیا، اور عوام کے حقوق پر ڈاکہ ڈالنا شروع کر دیا۔ اب تک بھی 75 سال گزرنے کے باوجود بھی آج بھی ہم غلام کے غلام ہیں، اور غلام در غلام چلے آ رہے ہیں۔ ہماری نسلیں، ہمارے آباء و اجداد جو انگریز دور سے غلام تھے، اب پاکستان بننے کے 75 سال بعد بھی ہم غلام ہیں۔ وہ لوگ پسے پردہ چلے گئے جنہوں نے پاکستان کے قیام کی جنگ لڑی، جنہوں نے پاکستان کے لیے قربانیاں دیں، خون بہایا، جان و مال عزتوں کی قربانیاں دیں، وہ لوگ اور ان کی اولادیں آج پسے پردہ ہیں، اور غداروں کی اولادیں، انگریزوں کے نمکخوار حاشیہ نشینوں کی اولادیں، اور اس ملک کے بالادست لوگوں کی اولادیں آج ہم پہ حکمران ہیں، جو اپنی مرضی سے اس ملک میں مہنگائی، بے روزگاری، بد امنی کو ہوا دے رہے ہیں، تاکہ یہاں کی عوام کہیں خوشحال نہ ہو جائے، یہاں کی عوام ذہنی طور پر آزاد اور باشعور نہ ہو جائے، یہاں کی عوام تعلیم یافتہ نہ ہو جائے۔ بڑے دھڑلے سے کہا جاتا ہے شرح خواندی یہاں چلے گی، یہاں چلے گی، یہاں بلند ہوگی۔ ابھی تک اسی بنیادی اسکیل پہ ہم اٹکے پڑے ہیں جو بچپن میں پڑھ رہے ہیں۔ پاکستان کی شرح خواندگی 27% ہے، اور یقین کیجئے کہ یہ 27% ہی ہے، وہیں کی وہیں ہے۔ آج دیکھ لیں عوام میں، 22 کروڑ عوام میں کس کس کو تعلیم مل رہی ہے، کس کس کو صحت کی سہولت میسر ہے، کس کو تھانوں میں تحفظ مل رہا ہے، کس کو عدالتوں میں انصاف مل رہا ہے، کس کو بنیادی انسانی حقوق مل رہے ہیں۔ یہ تمام کے تمام لوازمات، تمام کے تمام وسائل، تمام کے تمام حقوق ہمارے بالادست طبقوں اور ان کے چمچوں تک جا رہے ہیں، اور ہم صرف اور صرف مہنگائی کی دلدل میں اپنے مسائل کی چکی میں پس رہے ہیں، اور ہمیں اب یہ غور کرنے کا ہوش ہی نہیں رہا کہ ہماری آزادی کیا ہونی چاہیے، اس کا معیار کیا ہونا چاہیے، کیونکہ آزادی کے تمام قسم کے قرینے تو طے کر دیے گئے ہیں۔ ہمارے لیے آزادی کا پیمانہ اور ہے، اور اس ملک کے بالادست اور غدار طبقوں کا ہو رہا ہے، جو اس ملک کی عوام کو ہمیشہ کے لیے محکوم رکھنا چاہتے ہیں، خاموش رکھنا چاہتے ہیں۔ اگر ہمیں اپنی حقیقی آزادی کا شعور نہ آیا کہ حقیقی آزادی کیا ہوتی ہے، تو پھر آئندہ آنے والی نسلیں بھی انہی لوگوں کی غلامی میں پستی رہیں گی، بل بلاتی رہیں گی، سسکتی رہیں گی۔ اب بھی ہوش کیجئے، جاگ جائیے، اپنے اندر شعور کو بیدار کیجئے، اور حقیقی آزادی جو بیرون ملک لوگوں کو میسر ہے، جو ترقی یافتہ ملکوں کے عوام کو میسر ہے، اس آزادی کا اپنی اس آزادی کے ساتھ موازنہ کیجئے، تو آپ کو یہ احساس ہوگا کہ ہم غلام ابن غلام ہیں، ہم غلام در غلام ہیں، اور ہمیں اس ملک میں، اپنے ہی ملک میں غلام رہنے پر، غلام کی طرح جینے اور مرنے پر مجبور کر دیا گیا ہے۔
اللہ ہمارا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.